बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्ट 25 में खुश आमदीद। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी, और अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। हजरत सुहेब और हजरत अम्मार रजी अल्लाह तआला अन्हो दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आपने दोनों को अपने पास बिठाया। जब ये बैठ गए तो आपने इनके सामने इस्लाम पेश किया और कुरान करीम की जो आयात आप पर इस वक्त तक नाजिल हो चुकी थी वो पढ़कर सुनाई। इन दोनों ने उसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। उसी रोज शाम तक ये दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। शाम को दोनों चुपके से चले आए। हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु सीधे अपने घर पहुंचे तो इनकी माँ बाप ने इनसे पूछा कि दिन भर कहाँ थे। उन्होंने फौरन ही बता दिया कि वो मुसलमान हो चुके हैं। साथ ही उन्होंने इनके सामने भी इस्लाम पेश किया और उस दिन उन्होंने कुरान पाक का जो हिस्सा याद किया था वो इनके सामने तलावत किया। इन दोनों को ये कलाम बेहद पसंद आया। दोनों फौरन ही बेटे के हाथ पर मुसलमान हो गए। इसी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु को अल तैब अल मतीब कहा करते थे, यानी पाकबाज और पाक करने वाले। इसी तरह हजरत इमरान रजी अल्लाह अन्हु इस्लाम लाए तो कुछ अरसे बाद इनके वालिद हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु भी मुसलमान हो गए। इनके इस्लाम लाने की तफसील यूं है, एक मरतबा कुरैश के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आए। इनमें हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु भी थे। कुरैश के लोग तो बाहर रह गए, हुसैन रजी अल्लाह अन्हु अंदर चले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखकर फरमाया, इन बुजुर्ग को जगह दो। जब वो बैठ गए तब हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, ये आपके बारे में हमें कैसी बातें मालूम हो रही हैं? आप हमारे मबूदों को बुरा कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हुसैन, आप कितने मबूदों को पूछते हैं? हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, हम 7 मबूदों की इबादत करते हैं। इनमें से 6 तो जमीन में है, एक आसमान पर। इस पर आपने फरमाया, और अगर आपको कोई नुकसान पहुंच जाए तो फिर आप किससे मदद मांगते हैं? हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु बोले, इस सूरत में हम उससे दुआ मांगते हैं जो आसमान में है। ये जवाब सुनकर आपने फरमाया, तो वो तन्हा तुम्हारी दुआएं सुनकर पूरी करता है और तुम इसके साथ दूसरों को भी शरीक करते हो। ए हुसैन, क्या तुम अपने इस शिर्क से खुश हो? इस्लाम कबूल करो, अल्लाह ताला तुम्हें सलामती देगा। हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ये सुनते ही मुसलमान हो गए। उसी वक्त इनके बेटे हजरत इमरान रजी अल्लाह अन्हु उठकर बाप की तरफ बढ़े और इनसे लिपट गए। इसके बाद हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु ने वापस जाने का इरादा किया तो आपने अपने सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हु से फरमाया, इन्हें इनके घर तक पहुंचा कर आए। हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु जब दरवाजे से बाहर निकले तो वहां कुरैश के लोग मौजूद थे। उन्हें देखते ही बोले, लो, ये भी दीन से हो गया। इसके बाद वो सब लोग अपने घरों को लौट गए और सहाबा कराम ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को उनके घर तक पहुंचाया। उसी तरह 3 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया तौर पर तबलीग करते रहे। इस दौरान जो शख्स भी मुसलमान होता था वो मक्का की घाटियों में छुपकर नमाजें अदा करता था। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह अन्हु कुछ दूसरे सहाबा के साथ मक्का की एक घाटी में थे कि अचानक वहां कुरैश की एक जमात पहुंच गई। उस वक्त सहाबा नमाज पढ़ रहे थे। मुशरिकों को यह देखकर बहुत गुस्सा आया। वो इन पर चढ़ दौड़े और साथ साथ बुरा भला भी कह रहे थे। ऐसे में हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह अन्हु ने इनमें से एक को पकड़ लिया और इसको एक जर्ब लगाई। इससे इसकी खाल फट गई, खून बह निकला। यह पहला खून है जो इस्लाम के नाम पर बहाया गया। अब कुरैशी दुश्मनी पर उतर आए। इस बिना पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अरकम रजी अल्लाह अन्हु के मकान पर तशरीफ ले आए ताकि दुश्मनों से बचाव रहे। इस तरह हजरत अरकम रजी अल्लाह अन्हु का यह मकान इस्लाम का पहला मरकज बना। इस मकान को दारुल अरकम कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दारुल अरकम में तशरीफ लाने से पहले लोगों की एक जमात मुसलमान हो चुकी थी। अब नमाज दारुल अरकम में अदा होने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रजी अल्लाह अन्हु को वहीं पर नमाज पढ़ाते, वहीं बैठकर इबादत करते और मुसलमानों को दीन की तालीम देते। इस तरह 3 साल गुजर गए। फिर अल्लाह ताला ने आपको एलानिया तबलीग का हुक्म फरमाया। एलानिया तबलीग की इब्तिदा भी दारुल अरकम से हुई। पहले आप यहाँ खुफिया तौर पर दावत देते रहे थे, यहां तक कि अल्लाह ताला ने सूरतुल अशर में
آپ کو حکم فرمایا اور آپ اپنے نزدیک کے اہل خاندان کو ڈرائیے۔ یہ حکم ملتے ہی آپ کافی پریشان ہوئے، یہاں تک کہ آپ کی پھوپھیوں نے خیال کیا کہ آپ کچھ بیمار ہیں، چنانچہ وہ آپ کی بیمار پرسی کے لیے آپ کے پاس آئیں۔ تب آپ نے ان سے فرمایا، میں بیمار نہیں ہوں، بلکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنے قریبی رشتہ داروں کو آخرت کے عذاب سے ڈراؤں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمام بنی عبد المطلب کو جمع کروں اور انہیں اللہ کی طرف آنے کی دعوت دوں۔ یہ سن کر آپ کی پھوپھیوں نے کہا، ضرور جمع کریں، مگر ابو لہب کو نہ بلائیے گا، کیونکہ وہ ہرگز آپ کی بات نہیں مانے گا۔ ابو لہب کا دوسرا نام عبد العزیٰ تھا۔ یہ آپ کا چچا تھا اور بہت خوبصورت تھا، مگر بہت سنگ دل اور مغرور تھا۔ دوسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عبد المطلب کے پاس دعوت بھیجی، اس پر وہ سب آپ کے ہاں جمع ہو گئے۔ ان میں ابو لہب بھی تھا۔ اس نے کہا، یہ تمہارے چچا اور ان کی اولادیں جمع ہیں، تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو کہو اور اپنی بے دینی کو چھوڑ دو۔ ساتھ ہی تم یہ بھی سمجھ لو کہ تمہاری قوم میں یعنی ہم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ تمہاری خاطر سارے عربوں سے دشمنی لے سکیں، لہٰذا اگر تم اپنے معاملے پر اڑے رہے تو خود تمہارے خاندان والوں کا سب سے زیادہ فرض ہوگا کہ تمہیں پکڑ کر قید کر دیں، کیونکہ قریش کے تمام خاندان اور قبیلے تم پر چڑھ دوڑیں گے۔ اس سے تو یہی بہتر ہوگا کہ ہم ہی تمہیں قید کر دیں۔ اور میرے بھتیجے، حقیقت یہ ہے کہ تم نے جو چیز اپنے رشتہ داروں کے سامنے پیش کی ہے، اس سے بدتر چیز کسی اور شخص نے آج تک پیش نہیں کی ہوگی۔ آپ نے اس کی بات کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی اور حاضرین کو اللہ کا پیغام سنایا۔ آپ نے فرمایا، اے قریش، کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں۔ آپ نے ان سے یہ بھی فرمایا، اے قریش، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ وہاں صرف آپ کے رشتہ دار ہی جمع نہیں تھے، بلکہ قریش کے دوسرے قبیلے بھی موجود تھے، اس لیے آپ نے ان قبیلوں کے نام لے لے کر انہیں مخاطب فرمایا، یعنی آپ نے یہ الفاظ ادا فرمائے، اے بنی ہاشم، اپنی جانوں کو جہنم کے عذاب سے بچاؤ۔ اے بنی عبد شمس، اپنی جانوں کو جہنم کے آگ سے بچاؤ۔ اے بنی عبد مناف، اے بنی زہرہ، اے بنی مرو بن کعب، اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اے صفیہ، محمد کی پھوپھی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ایک روایت کے مطابق آپ نے یہ الفاظ بھی فرمائے، نہ میں دنیا میں تمہیں فائدہ پہنچا سکتا ہوں، نہ آخرت میں کوئی فائدہ پہنچانے کا اختیار رکھتا ہوں، سوائے اس صورت کے کہ تم کہو لا الہ الا اللہ۔ چونکہ تمہاری مجھ سے رشتہ داری ہے، اس لیے اس کے بھروسے پر کفر اور شرک کے اندھیروں سے گم نہ رہنا۔ اس پر ابو لہب آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے تلملا کر کہا، تو ہلاک ہو جائے، کیا تو نے ہمیں اس لیے جمع کیا تھا؟ پھر سب لوگ چلے گئے۔ نیکسٹ پارٹ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں بہت جلد پیش کریں گے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔